दो जहां में सरवर नात के हवाले से अभी चल रहा हूँ। दो जहां में सरवर कौनैन का सानी नहीं, और कोई शक्ल सूरत इतनी नूरानी नहीं। करबला दो जहां में सरवर कौनैन का सानी नहीं, और कोई शक्ल सूरत इतनी नूरानी नहीं। करबला तेरी हकीकत से है वो नाआशना, जिनके घर में नात तो है मरसिया खानी नहीं। करबला तेरी हकीकत से है वो नाआशना, करबला तेरी हकीकत से है वो नाआशना, जिनके घर में नात तो है मरसिया खानी नहीं, जिनके घर में नात तो है मरसिया खानी नहीं। और मैंने कहा था कि इससे ज़्यादा मैं नहीं पढ़ूंगा, एक क़ते ही पे मैं सिलसिला को रोकता हूँ ताकि निज़ामत अपने दायरे में अपनी हद में रहे। आइए मैं आपको ज़फ़राबाद की तरफ लेके चलता हूँ, शिराज़ हिंद, और वहाँ से आगे ज़फ़राबाद, हैदर ज़फ़राबादी। जब मैं सिलसिलों की बात कर रहा हूँ और इस महफिल में ख़ास तरीके से रिश्ते, निस्बतें, शागिर्द, इन सब के रख रखाव का नाम है, ये बाकायदा हमारी एक तहजीब है। अब मैं इस सिलसिले को आगे बढ़ाता हूँ। हैदर ज़फ़राबादी को आपने बारहा सुना, उस ख़ानदान से और उस खानवादे से, उस कबीले से मैं एक शायर को आवाज़ दूँगा। देखिए, जो हज़रात बाहर बैठे हुए हैं कुर्सियों पे, ताबिश भाई से मैं गुजारिश करूँगा कि ये जन्नत है, जहाँ फर्श महफिल बिछा हो उसे जन्नत कहते हैं। और मस्जिद में भी आप हैं तो यहाँ आएंगे तो ज़्यादा सवाब मिलेगा, और फिर हमारा भी हौसला बढ़ेगा। और पता चला कि कैसे हो, उसके लिए सबूत ये है कि मैं आपकी खिदमत में ऐसा शायर पेश कर रहा हूँ जिसका नाम ही जनान है, जिसका नाम ही जन्नत है, तो फिर बाज़ाब्ता तौर पर साबित हो जाए। मैं गुजारिश करूँगा जनाब जनान ज़फ़राबादी साहब से तशरीफ़ ले आएँ और बारगाह मौला में, बारगाह अहले बैत में खिराज अक़ीदत पेश करें। बावाज़ बुलंद नारे सलवात अल्लाह। मुअज़्ज़िज़ सामीन सलाम अलैकुम। सबसे पहले मैं आप हज़रात को इस जश्न की मुबारकबाद देता हूँ। बिना किसी तमहीद के 4 मिसरे नैयर भाई पेश कर रहा हूँ कि बस ज़बां पर ही नहीं दिल में हो कायम का क़याम, बस ज़बां पर ही नहीं दिल में हो कायम का क़याम, बस ज़बां पर ही नहीं दिल में हो कायम का क़याम। अरे ढल के किरदार में आका के कहो मैं हूँ गुलाम, ढल के किरदार में आका के कहो मैं हूँ गुलाम। और 2 मिसरों पे पूरी तवज्जो चाहता हूँ कि ढल के किरदार में आका के कहो मैं हूँ गुलाम। अरे नेक आमाल के फूलों से सजा लो ये हयात, नेक आमाल के फूलों से सजा लो ये हयात। अरे जाने कब पर्दे गैबत उठे आ जाए माँ, नेक आमाल के फूलों से सजा लो ये हयात। अरे जाने कब पर्दे गैबत उठे आ जाए इमाम। एक बार मिलजुल के सलवात भेज जरा। चार मिसरे और पेश कर रहा हूँ बाबुल हवाइज के हवाले से बतौर खास नैयर भाई पेश कर रहा हूँ इस 4 मिसरे को कि लाख आले हैं दर पर जुल्म और सितम होंगे, लाख आले हैं दर पर जुल्म और सितम होंगे, लाख आले हैदर पर जुल्म और
ستم ہوں گے، ارے ان کے چاہنے والے حشر تک نہ کم ہوں گے، ان کے چاہنے والے حشر تک نہ کم ہوں گے۔ اور دو مصروں میں پوری توجہ چاہتا ہوں کہ جانتے تھے یہ عباس دونوں ہاتھ کے بدلے، بطور خاص آخری مصرع پیش کروں گا۔ جانتے تھے یہ عباس دونوں ہاتھ کے بدلے، ارے بے شمار ہاتھوں میں انگنت علم، لاکھ آل حیدر پر ظلم اور ستم ہوں گے، ارے ان کے چاہنے والے حشر تک نہ کم ہوں گے۔ جانتے تھے یہ عباس دونوں ہاتھ کے بدلے، بے شمار ہاتھوں میں انگنت علم ہوں گے، بے شمار ہاتھوں میں انگنت علم ہوں گے۔ صلوات بھیجیں ذرا۔ وقت کے دامن میں چونکہ گنجائش نہیں، بہت سارے شعراء کرام ہیں، اس لیے ایک مطلع اور دو شعر، آخری میں 2-3 شعر اور پیش کروں گا، اس کے بعد آپ کی زحمتوں کو تمام کر دوں گا۔ ایک بار میں مل کے حضرات صلوات بھیجیں۔ کربلا والوں کی جتنی بے کسی بڑھتی گئی، بطور خاص سرکار، کربلا والوں کی جتنی بے کسی بڑھتی گئی، ارے اور اتنی قوت پیغمبری بڑھتی گئی۔ کربلا والوں کی جتنی بے کسی بڑھتی گئی، کربلا والوں کی جتنی بے کسی بڑھتی گئی، ارے اور اتنی قوت پیغمبری بڑھتی گئی۔ تو آفری اے جانثاران حسین ابن علی، بطور خاص پیش کر رہا ہوں شعر کو۔ آفری اے جانثاران حسین ابن علی، ارے موت سے کھیلا کیے اور زندگی بڑھتی گئی۔ آفری اے جانثاران حسین ابن علی، ارے موت سے کھیلا کیے اور زندگی بڑھتی گئی۔ اور آخری شعر پہ پوری توجہ چاہتا ہوں، ایک بار مل جل کے صلوات بھیجیں حضرات۔ ارے موت سے کھیلا کیے اور زندگی
دیکھا ہے شب عاشور ایسا معجزہ، ارے شمع گل ہوتی گئی اور روشنی بڑھتی گئی۔ ہم نے دیکھا ہے شب عاشور ایسا معجزہ، ارے شمع گل ہوتی گئی اور روشنی بڑھتی گئی، شمع گل ہوتی گئی اور روشنی بڑھتی گئی۔ اور ایک بار میں جل کے حضرات صلوات بھیجیں۔ ممدوح کی شان میں 2-3 شعر اور پیش کروں گا۔ ایک تعارف یہ غائبانہ ہے، بطور خاص پیش کر رہا ہوں، مطلب ایک تعارف یہ غائبانہ ہے، ارے وہ ہے موجود جن کو آنا ہے۔ ایک تعارف یہ غائبانہ ہے، ارے وہ ہے موجود جن کو آنا ہے۔ اور بطور خاص حسن مطلع پیش کر رہا ہوں کہ جشن ان کا اگر منانا ہے، جشن ان کا اگر منانا ہے، پہلے کردار کو بنانا۔ جشن ان کا اگر منانا ہے، پہلے کردار کو بنانا